आम बोला जाने वाला लफ्ज़ सैलरीड पर्सन, मिडिल क्लास, किसी भी मुल्क की इकॉनमी का अहम रुकन। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से पेश किया गया ये दूसरा सालाना बजट क्या इस अहम रुकन की अक्कासी कर रहा है कि नहीं कर रहा? क्या ये वाला बजट पाकिस्तान की माइनस जीडीपी वाली इकॉनमी को बूस्ट दे पाएगा कि नहीं दे पाएगा? आज की इस वीडियो में हम इन सारे नुक्तों के ऊपर तनकीदी तौर पे नज़र दुहराएंगे। मैं मोहम्मद उस्मान असगर, अस्सलामु अलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो के अंदर हम सबसे पहले बात करेंगे मिडिल क्लास के ऊपर। इस बजट के अंदर मिडिल क्लास के को किस तरह ट्रीट किया गया, हम ये सारे एस्पेक्ट्स को देखा जाएगा इसके अंदर, इस वीडियो के अंदर। मिडिल क्लास है क्या, सैलरीड पर्सन है कौन, इसका इकोनॉमी के साथ क्या ताल्लुक़ है, क्या ये इकोनॉमी को बूस्ट दे सकता है कि नहीं दे सकता, क्या ये इकोनॉमी के जीडीपी के ऊपर इफ़ेक्ट करता है कि नहीं करता, क्या ये इंडस्ट्री को इफ़ेक्ट करता है कि नहीं करता, क्या ये किसी भी स्मॉल बिज़नेस को इफ़ेक्ट करता है कि नहीं करता, क्या ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को ये मिडिल क्लास इफ़ेक्ट करता है कि नहीं करता। इन सारी बातों के ऊपर हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे, लेकिन उससे पहले हम छोटा सा इंट्रोडक्शन देंगे बजट 2019-2020 पे। बजट 2019-2020 जो कि तहरीक इंसाफ और नए पाकिस्तान की दावेदार हुकूमत का पहला अहम बजट था, उस बजट में भी इस मिडिल क्लास को बिल्कुल इग्नोर किया गया। सरकारी तौर पे तो इस मिडिल क्लास सैलरीड पर्सन की तनख्वाहों में इजाफा किया गया, लेकिन प्राइवेट तौर पे प्राइवेट इंडस्ट्री ने इस मिडिल क्लास को बिल्कुल इग्नोर कर दिया। लेकिन उसकी एक बहुत अहम वजह थी, उसकी बहुत अहम वजह ये थी कि उस बजट के अंदर 2019 और 2020 के बजट के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, नए पाकिस्तान की दावेदार हुकूमत ने बिजनेसमैन्स, इंपोर्ट एक्सपोर्टर्स, उन सब के ऊपर कस्टम ड्यूटीज़ और टैक्सेस का बहुत ज़्यादा नफाज किया। उस टैक्सेस के बेजा नफाज के ऊपर उस बिजनेसमैन ने उस मिडिल क्लास तबके को, उस सैलरीड पर्सन को की सैलरी में इंक्रीमेंट का इजाफा करने से इनकार कर दिया। बहुत सी इंडस्ट्रीज़ ने सैलरीड पर्सन की इंक्रीमेंट में, सैलरीड पर्सन की तनख्वाहों में कोई इजाफा नहीं किया। उसकी एक बड़ी रीज़न बताई कि टैक्सेस का इजाफा, हुकूमत की जानिब से बिजनेसमैन को रिलीफ ना देना, और पिछला पूरा साल जो कि सैलरीड पर्सन की इनकम में इजाफा हुए बगैर प्राइवेट सेक्टर में सैलरीड पर्सन को इग्नोर कर दिया गया। उस वजह से मईशत का क्या हाल हुआ। आज मईशत 2018 की जो मईशत थी 5.4 से आज वो -0.4 पे जा चुकी है। और एक बार फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस सालाना बजट में सैलरीड पर्सन को मुकम्मल तौर पे इग्नोर कर दिया गया। इस बजट के अंदर गवर्नमेंट सेक्टर के किसी भी बंदे को कोई भी इंक्रीमेंट नहीं दिया गया, और ना ही इस बात का तयन किया गया कि कम अज़ कम सैलरी फैक्ट्रीज़ के अंदर या मुल्क के अंदर कम अज़ कम उजरत मजदूर की कितनी होगी। इन दोनों बातों को इग्नोर करना ऐसा ही है जैसे ये बजट उजलत में बनाया गया हो, ये बजट बहुत तेज़ी में बनाया गया हो, ये बजट को कंट्रोवर्शियल करने के लिए इन सारे चीज़ों को इग्नोर किया गया। चलें अब हम इस चीज़ के ऊपर डिस्कस करते हैं कि सैलरीड पर्सन जो मिडिल क्लास है। हाँ, एक चीज़ और, इस बजट के अंदर इंडस्ट्रियलिस्ट और आम बंदों को, छोटे बिजनेसमैन, इंडस्ट्रियलिस्ट और इंपोर्टर एक्सपोर्टर को बहुत अच्छा रिलीफ दिया गया। लेकिन सैलरी गवर्नमेंट सेक्टर के बंदों की सैलरी ना बढ़ा के एक बार फिर हुकूमत ने सैलरीड पर्सन और मिडिल क्लास की कमर तोड़ दी। सैलरीड पर्सन और मिडिल क्लास किसी भी इकोनॉमी का हिस्सा कैसे है और ये किस तरह किसी भी इकोनॉमी को ऊपर ले जा सकते हैं। सैलरीड पर्सन जब वो अपनी सैलरी में से कोई एक्सपेंस करता है, अपनी बेसिक नीड को पूरा करता है, उसके ऊपर जितना भी उसका सरप्लस होता है उससे वो या तो कोई कारोबार कर रहा होता है, या वो किसी जगह पे इन्वेस्टमेंट करता है,
یا اپنی کوئی چیز پرچیز کرتا ہے، مثال کے طور پہ اگر اس نے بائک پرچیز کرنی ہے تو انسٹالمنٹ کے لیے وہ اپنی سیلری سے ہی پیسے نکالے گا. اگر اس نے انسٹالمنٹ ایک ایسا لفظ جو مڈل کلاس اور سیلریڈ پرسن کی لائف کا اہم جز ہے. اگر اس کی سیلری اور مڈل کلاس کی انکم کم ہوتی جائے گی تو یہ اکانومی کو بہت بڑا ایفیکٹ کرے گی. کس طرح ایفیکٹ کرے گی؟ اگر اس کی انکم کم ہوگی، وہ اپنی بیسک نیڈ کو پورا کرنے کے لیے اپنے ساری سیلریز وغیرہ کا اپنی انکم کو سرو کر چکا ہوگا، اور جو اوپر اس کی سیونگ ہے نہ وہ سیونگ کر کے بینکوں میں رکھوا سکے گا اور نہ ہی اس سے کوئی انسٹالمنٹ کے اوپر چیز پرچیز کر سکے گا. اس لیے سیلریڈ پرسن کسی بھی اکانومی کا اہم جز ہے، کسی بھی اکانومی کا اہم رکن ہے، کسی بھی اکانومی کی بوسٹ کے لیے اہم کردار ادا کر سکتا ہے. پاکستان تحریک انصاف نئے پاکستان کی دعوے دار حکومت نے 2019 اور 2020 کے بجٹ میں اس سیلریڈ پرسن کو پرائیویٹ سیکٹر میں انڈائریکٹلی افیکٹ کیا، کیونکہ انہوں نے اپنے ٹیکسز کے ریٹ کو، کسٹم ڈیوٹیز کو بہت زیادہ انکریز کر دیا، اور اس طبقے نے اور اس انڈسٹریلسٹ نے پرائیویٹ سیکٹر کے اندر کسی بھی سیلریڈ پرسن کی سیلری کو انکریز نہیں کیا. اکثر انڈسٹریز نے، یہ میں میجورٹی آف انڈسٹریز کی بات کر رہا ہوں. اس کے بعد ہم اس بجٹ کے اوپر آتے ہیں. اس بجٹ کے اندر انہوں نے جیسا کہ سارے بزنس مین کو ریلیف دیا، کسٹم کے اندر ریلیف دیا، امپورٹر کے لیے کچھ ریلیف دیا گیا، ہر شعبے کے لیے ریلیف دیا گیا، لیکن اس مڈل کلاس کو ایک بار پھر اس نے اگنور اس طرح کیا گیا کہ سیلریز انکریز نہیں کی گئی. اسی بیس کو بناتے ہوئے پرائیویٹ سیکٹر تو پہلے ہی جو ہے وہ سیلری انکریز کرنے کے حق میں نہیں ہے، تو ایٹ دی اینڈ کیا ہوگا؟ ایٹ دی اینڈ وہی کہ مڈل کلاس جو ہے نا پھر سروائیو کرے گا. اگر مڈل کلاس اس ملک کا سروائیو کرے گا تو اس ملک کی اکانومی سروائیو کرے گی. اس لیے ہمیں اس چیز کے اوپر سوچنا چاہیے. اگر ہم نے اس ملک کی اکانومی کو گرو کرتے دیکھنا ہے، اس ملک کی ترقی کے بارے میں سوچنا ہے، تو ہمیں مڈل کلاس کے ساتھ کندھے سے کندھا ملانا ہوگا. ایک چیز اور یہاں پہ ایڈ کرتا چلو، 2020 مارچ سے جب سے یہ کرونا کا وائرس پاکستان کے اندر آیا ہوا ہے، مڈل کلاس بہت سی انڈسٹریز نے بہت سے لوگوں کو فارغ کر دیا ہے، نوکریوں سے ان امپلائڈ کر دیا. ان امپلائمنٹ ریٹ اپنی تاریخ پاکستان کے تاریخ کے بہت اوپر جا چکا ہوا ہے. اتنے زیادہ ان امپلائمنٹ ریٹ کے اندر اور کرونا کے ریلیف کے اندر اگر بات کی جائے تو کرونا کے ریلیف میں بھی اس مڈل کلاس کو بالکل اگنور کیا گیا. اس کے اندر بھی اس مڈل کلاس کا کمر توڑ دی گئی، اس سفید پوش کی کمر توڑ دی گئی، اور یہ مڈل کلاس پاکستان کی اکانومی، پاکستان کی معیشت، پاکستان کے الیکشن اور پاکستان کے ہر معاملے میں سب سے آگے یہ مڈل کلاس ہے. اس مڈل کلاس سے ہی یہ ملک ترقی آگے کر سکتا ہے. اس مڈل کلاس کا اچھا ہونا اس ملک کی ترقی کا ضامن ہے. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ یہ 22 ماہ کی اس گورنمنٹ میں یہ چوتھا بجٹ پیش کیا گیا، اور اسے چاروں بجٹ کے اندر اس مڈل کلاس کے اوپر ٹیکسز کی بمبار کی گئی. اس مڈل کلاس کو ہر طریقے سے ٹیکسز کے ذریعے نچوڑا گیا، لیکن اس مڈل کلاس کی سیلری کے اوپر کسی نے بات نہیں کی، اور کسی نے اس چیز کا نہیں سوچا کہ کوئی بھی اکانومی اس مڈل کلاس کے بغیر نہیں چل سکتی. اس لیے ہمیں اس کے اوپر سوچنا چاہیے. اور یہ بجٹ جو کہ عجلت میں بنایا گیا ہے، اس کے اوپر اس مڈل کلاس کو اگنور نہیں کرنا چاہیے. آپ نے اس بجٹ کے اوپر انڈسٹریلسٹ کو، شوگر مل والوں کو ٹیکس فری قرار دیا، اور اس کے علاوہ فرٹیلائزر کو ٹیکس فری قرار دیا، اور بھی بہت سی انڈسٹریز کے اندر آپ نے ٹیکس ریلیف دیے. ڈیسکون جیسے انجینئرنگ کمپنیز ہیں، ان کو بھی آپ نے ٹیکس ریلیف دیا، لیکن ان سب سے برعکس آپ نے مڈل کلاس کو اگنور کر دیا. آج کی یہ ویڈیو اسے پورا دیکھیں اور سنیں، اور اس کے بعد اپنے کمنٹ باکس میں آپ کا کوئی سوال ہے تو اسے ضرور پاس آؤٹ کریں، اور کوئی سجیشن ہے وہ بھی اس کے اندر پاس آؤٹ کریں. آپ کا بہت شکریہ. السلام علیکم.